अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे और आबाद होंगे। हमने सूरतुल बकरा स्टार्ट की हुई है। लास्ट टाइम हमने आयत नंबर 230 तक किया था और आज हम आयत नंबर 231 से आयत नंबर 232 तक उसको वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट करेंगे और उसकी थोड़ी सी तफसीर देखेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर भी कीजिएगा, ताकि जो भी कुरान मजीद को तफसीर के साथ पढ़ना चाहता है जरूर करें। इंशाल्लाह इसका अजर अल्लाह ताला आपको जरूर देंगे। और नेक्स्ट हम ये देख लेते हैं कि लास्ट टाइम हमने क्या पढ़ा था। लास्ट टाइम जो हमने पढ़ा औरतों को तलाक देने का हुक्म था और उसके बारे में मुकम्मल तफसीर से कुरान मजीद में बयान हुआ था कि जो तलाक वाली औरतें हैं वो इंतज़ार करें 3 हैज़ तक वो इंतज़ार करें। अगर उनको डिवोर्स हो चुकी है जब तब तक है उनकी 3 हैज़ तक इद्दत है और इद्दत के बाद वो नेक्स्ट निकाह करें। अगर वो प्रेग्नेंट हैं तो उसको अपने शोहर से, जो फर्स्ट वाला शोहर है, पहला शोहर है, उनसे ना छुपाए बल्कि उन पर ये वाज़िया कर दें। अगर वो आपस में रजू करना चाहें उसी मुद्दत में तो रजू कर सकते हैं। और हुक्म था कि तुम लोग अल्लाह ताला की हदों को पार ना करो। और नेक्स्ट ये था कि जो नेक्स्ट तलाक रजी के बारे में हुक्म था कि अगर 2 मरतबा तलाक हो गई है, 2 मरतबा तलाक देने के बाद अख्तियार है कि वो दोबारा आपस में निकाह कर रह सकते हैं। दो मरतबा जो तलाक हो जाए उसको रजी तलाक कहते हैं। लेकिन हमने डिवोर्स देनी है तो फिर वो इद्दत पूरी करे और अच्छी तरह औरत को रुखसत करे। और नेक्स्ट खुला के बारे में जिक्र था कि जो तुम लोगों ने औरतों को दिया है, जो हक महर या कोई भी माल दिया है, उनसे वापस ना लो बल्कि उनको अच्छे तरीके से रुखसत करो। लेकिन हम अल्लाह की हदों को क्रॉस कर जाएंगे, उनको ये डर हो तो फिर वो जो उन्होंने एक दूसरे को माल दिया वो एक दूसरे लुटा सकते हैं माल, और औरत जो है अपना वो माल वापस करके खुला ले सकती है। और नेक्स्ट जो है 3 तलाकों के बाद हलाला का जिक्र था कि अगर किसी ने 3 तलाकें दे दी और उस पर 3 तलाकें पड़ भी गई तो फिर वो दोबारा निकाह कैसे करें, क्योंकि उनका निकाह जो है वो टूट जाएगा। तो औरत जो है वो दोबारा किसी और मर्द से निकाह करे, उनसे सोहबत करे और फिर उनसे डिवोर्स लेकर दोबारा निकाह कर सकती है। और फिर अगर उनको यकीन हो कि हम अल्लाह की हदों को पार नहीं करेंगे बल्कि लिमिट्स में रहेंगे, तब ये हलाला का जिक्र है और अल्लाह का हुक्म आया है। और नेक्स्ट हम आज करते हैं अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ा, और जब तुम तलाक दो, अन्निसा औरतों को, फबलगना फिर वो पहुंच जाए, अजलहुन्ना अपनी मुकर्ररा मुद्दत के करीब, फअमसिकुहुन्ना तो रोक लो इन्हें, बिमारूफिन भलाई के साथ, औ या सर्रिहुहुन्ना छोड़ दो इन्हें, बिमारूफिन भलाई के साथ, वला और ना तुमसिकुहुन्ना ना रोको इन्हें, ज़िरारन तकलीफ देने के लिए, लितातदू ताकि तुम जुल्म करो, ज्यादती करो, वमन और जो यफ आलू करे, जालिका ऐसा काम, फकत तो तहकीक बेशक ज़ालमा इसने जुल्म किया, नफ्सहू अपनी नफ्स पर, वला तत्ताखिजू और ना बना लो, आयातिल्लाहि अल्लाह की आयतों को, हुज़ुवन मज़ाक। वज़कुरू और याद करो, निअमतुल्लाहि अल्लाह की नेमतों को, अलैकुम अपने ऊपर, वा और माँ वो जो अंजला नाजल की उतारी, अलैकुम तुम्हारे ऊपर, मिनल किताबी किताब, वल हिकमत और हिकमत, यईज़ुकुम वो नसीहत फरमाता है तुम्हें, भी इसके जरिए, वत्तकुल्लाह और डरते रहो, अल्लाह से, वअलमू और जान लो, अन्ना के बेशक अल्लाह अल्लाह बिकुल्ली शैइन हर चीज को, अलीमुन जानने वाला है। इस आयत में क्या बयान हुआ है? तलाक के बारे में बयान हुआ है कि और जब तुम औरतों को तलाक दो और वो अपनी इद्दत पूरी कर लें या इद्दत के करीब पहुंचे तो इस वक्त इन्हें अच्छे तरीके से रोक लो या अच्छे तरीके से छोड़ दो और इन्हें नुकसान पहुंचाने के लिए ना रोको,
تاکہ تم ان پر زیادتی کرو، اور جو ایسا کرے تو اس نے اپنی جان پر ظلم کیا اور اللہ کی آیتوں کو مذاق بنایا، اور اپنے اوپر اللہ کا احسان یاد کرو، اور اس نے تم پر جو کتاب اور حکمت اتاری اسے یاد کرو۔ اس کے ذریعے وہ تمہیں نصیحت فرماتا ہے، اور اللہ سے ڈرتے رہو اور جان رکھو کہ اللہ سب کچھ جاننے والا ہے۔ اس آیت میں ہے کہ اگر تم نے عورت کو طلاق دے دی اور طلاق کی عدت پوری ہونے والی ہے، یا تو پھر تم ان سے رجوع کر لو، ان سے صلح کر لو، لیکن اگر تم ایسا نہیں کرنا چاہتے تو عدت پوری کرو اور ان کو اچھے طریقے سے رخصت کرو۔ مطلب کہ جو کچھ مال تم نے انہیں مال دیا ہے وہ نہ لو، حق مہر کا مطالبہ نہ کرو، ان کو اچھے طریقے سے رخصت کرو صلح صفائی کے ساتھ، لیکن تم اس لیے ان کو وہاں نہ روکے رکھو کہ تم ان پر زیادتی کرو اور ظلم کرو۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے، اور اللہ کی حدوں کو جو پار کرتا ہے، جو اللہ کی آیتوں کو مذاق بناتا ہے، تو اللہ وہ خود پر ظلم کر رہا ہے۔ اور پھر فرمایا گیا کہ تم اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سب کچھ بیان فرمایا ہے اور نازل کیا تمہارے لیے کتاب، حکمت، اور اس میں نصیحت ہے تمہارے لیے۔ اس کے مطابق فیصلہ کرو اور اللہ سے ہمیشہ ڈرتے رہو، اور جان لو کہ بے شک اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے، دیکھنے والا ہے۔ وَإِذَا اور جب تم طلاق دو النساء عورتوں کو، فَبَلَّغْنَ پھر وہ پہنچ جائیں، أَجَلَهُنَّ اپنی مقررہ مدت کو، فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ تو نہ روکو انہیں، ان اس سے کہ ينکحن وہ نکاح کر لیں، أزواجهن اپنے شوہروں سے، اذا جب تراضوا وہ راضی ہوں، بینہم اپنے درمیان آپس میں، بمعروف بھلائی کے ساتھ، ذالک یہ یعظ نصیحت کی جاتی ہے، بھی اس کے ساتھ، من جو کانا ہو منکم تم میں سے، یؤمن ایمان رکھتا ہو، باللہ اللہ پر، والیوم الآخر اور آخرت کے دن پر، ذالکم یہ کام، ازکا زیادہ صاف ہے، لکم تمہارے لیے، واطہر اور زیادہ پاکیزہ ہے، واللہ اور اللہ، یعلم جانتا ہے، وانتم اور تم لا تعلمون نہیں جانتے۔ اور جب تم عورتوں کو طلاق دو اور ان کی مدت پوری ہو جائے تو اے عورتوں کے ولیوں کو کہا گیا ہے کہ انہیں اپنے شوہروں سے نکاح کرنے سے نہ روکو جبکہ آپس میں شریعت کے موافق رضامند ہو جائیں۔ یہ نصیحت اسے دی جاتی ہے جو تم میں سے اللہ اور قیامت پر ایمان رکھتا ہو، یہ تمہارے لیے زیادہ ستھرا اور پاکیزہ کام ہے، اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ اس آیت میں عورتوں کے جو ولی ہیں، مینس کہ ان کے پیرنٹس ہیں یا کوئی بھی ان کا ولی ہے، جب ان کی عدت پوری ہو جائے طلاق کے بعد، تو اگر وہ کسی اور کے ساتھ نکاح کرنا چاہتی ہے تو انہیں نہ روکو، بلکہ خوشی خوشی ان کا آپس میں نکاح کروا دو۔ پھر اس کے بعد حکم ہوا کہ یہ نصیحت جو ہے وہ انہیں دی جاتی ہے جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں، اور یہ زیادہ پاکیزہ ہے، صاف ستھرا ہے، اور اللہ جو ہے وہ زیادہ جانتا ہے، تم سے بہتر جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ وہ چیزیں جانتا ہے جو تم نہیں جانتے۔ آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ پھر ہم انشاءاللہ آیت نمبر 233 سے سٹارٹ کریں گے، تو آپ لوگ مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ پھر ہم ملتے ہیں، اللہ حافظ۔